there is a term called transnational repression. ये transnational repression का जो concept है, इस पे गुज़िश्ता 4, 5, 6, 7 बरस से अमेरिका के अंदर खासा काम हो रहा था. It has never been safe to be an activist or political dissident. You could be subject to harassment, intimidation, imprisonment, physical assault, or even murder. There needs to be a transnational repression, a hotline carefully staffed, with multiple language abilities, multiple protections, with such confidence. Transnational repression is when states cross borders to silence nationals abroad. So this is quite a broad term encompassing a broad range of tactics that includes assassinations, renditions, unlawful deportation, spyware, family intimidation. And that concept says कि अमेरिका के अंदर या किसी भी मुल्क में वेस्टर्न कंट्री के अंदर जो सिटीजन्स हैं, जो रेजिडेंट्स हैं, जो लोग लॉफुल रह रहे हैं, वो पढ़ने वाले स्टूडेंट आए हों यहाँ मास्टर्स करने के लिए, पीएचडी करने के लिए, किसी भी तरह से अगर उनको हरासा किया जाता है तो ये ट्रांसनेशनल जो रिप्रेशन है ये उसके जुमरे के अंदर, उसके एम्बेट में आता है. अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा. इस वीडियो में मेरी कोशिश है कि आज दिन की डेवलपमेंट से हट के मैं एक नया अमेरिकन यूनाइटेड स्टेट्स का एक नया कानून जो है, जो कि बहुत जल्द कनाडा का कानून भी मुझे बनता नजर आ रहा है, उसकी वजाहत करूं. बिकॉज मैं समझता हूं कि ये कानून की इतलाक वैसे भी शुरू हो चुकी है, लेकिन जब ये कानून अपनी फुल फॉर्म में होगा तो पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं उनके लिए खासी मुश्किलें और पेचीदगियां हो सकती हैं अगर वो अपनी आदतों को, अपने बिहेवियर को चेंज नहीं करेंगे. और मैं समझता हूं कि उनके टॉप हेड्स के ऊपर ये ज़रूरत है कि वो इस कानून के बारे में अपनी रिसर्च कंप्लीट करें, इसके ऊपर रिफ्लेक्शन करें और देखें कि क्या चीज़ें हो रही हैं, क्यों ये उनके लिए ख़तरनाक जो है वो साबित हो सकता है. जो मैंने पिछली वीडियो की उसका टाइटल था A polite and sincere advice to Pakistan's DG ISI from a CIA and Mossad agent, और ये मैंने जीवीएस न्यूज़ पे की. तो मेरी आपसे इसकी मैं फीचर्ड इमेज आपको यहाँ स्क्रीन के ऊपर दिखा भी देता हूँ और मैं कोशिश करूंगा कि इसकी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मैं दे दूँ. मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जीवीएस न्यूज़ को आप ज्वाइन करें, जो ज्वाइन करना चाहते हैं. मतलब क्योंकि मेरी कोशिश ये है कि जीवीएस न्यूज़ के ऊपर ऐसे टॉपिक्स और सब्जेक्ट्स को डिस्कस किया जाए जो रोज़मर्रा की पॉलिटिक्स से हट के होते हैं. इस वक्त तो खैर मैं ये मोईद पीरज़ादा के ऊपर इसको रिलीज कर रहा हूँ, लेकिन जनरली इस किस्म के टॉपिक्स मैं जीवीएस न्यूज़ से करना चाहता हूँ. तो जो ये पिछली वीडियो थी उसके आखिर में भी मैंने ये हिंट किया था कि ट्रांसनेशनल रिप्रेशन के ऊपर मैं एक ज़्यादा डिटेल्ड रिसर्च के साथ वीडियो लाऊंगा, और ये वही वीडियो है. अब कुछ तो इसका जो मोन्टाज है, शुरू में 1 मिनट का मोन्टाज है, उससे आपको अंदाजा हुआ ही होगा कि ट्रांसनेशनल रिप्रेशन जो है ये किस किस्म का कानून है, इसका क्या मतलब है. लेकिन कुछ मैं आपको मजीद भी यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट है, एक लीगल कॉन्सेप्ट है जो बुनियादी तौर पे ये कहता है कि उन हुकूमतों का रास्ता रोकना है, उनके खिलाफ ये कानून बनाया गया है, ये हुकूमतों के खिलाफ ये कानून बनाया गया है जो अपनी बाउंड्रीज और बॉर्डर्स के बियॉन्ड अपने सिटीजन्स को या अपने डायस्पोरास को या उन डायस्पोरास और लोगों को जो अमेरिकन शहरी हैं, नॉर्थ अमेरिकन, लेकिन उनके ओरिजिन्स जो हैं वो हिंदुस्तान, पाकिस्तान, ईरान, सीरिया, बांग्लादेश कहीं पर भी हुए, और वो हुकूमतें उन्हें यहाँ टेरराइज करने की, डराने की, इंटिमिडेट करने की या मार डालने की कोशिश करती हैं. तो ये कानून जो है ये उन हुकूमतों को कंट्रोल करने के लिए, उनके रास्ते में उनके जो इरादे हैं उनके रास्ते रोकने के लिए ये कानून जो है ये बना है. अब इस कानून का जो बिल है वो मार्च 2023 में सेनेटर जेफ मार्कले ने सेनेट पे इंट्रोड्यूस किया, और मैं सेनेटर जेफ मार्कले का आपको एक शॉर्ट भी इस हवाले से दिखाना चाहता हूं. Hi, Senator Jeff Merkley here. I introduced a new bipartisan bill to address the starting uptick in transnational repression. But what is transnational repression? It's foreign governments like China and Russia threatening retribution against their citizens living abroad who exercise their freedom of speech and assembly to criticize the home country. The intimidation includes threats against the citizens directly, but also threats to imprison or hurt their family members living back home. And increasingly, these are threats against foreign nationals living right here in America. It's a direct attack on the values of free speech and protest that we hold dear. It's a frightening trend of authoritarian regimes expanding their oppression beyond their own borders, and we need to end that here in America. It's a violation of human rights. Let's get this bill passed. देखिए, ये सेनेटर मार्कले की मार्च की वीडियो थी जो उन्होंने रिलीज की जब वो इस बिल के लिए एक बाई पार्टिसन सपोर्ट हासिल करना चाहते थे. बाई पार्टिसन सपोर्ट वो होती है एक बिल के लिए, एक कानून के लिए, जिसमें दोनों मेन पार्टीज जो हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स जो हैं, वो दोनों मिलके उसको इंट्रोड्यूस करते हैं, और ऐसा बिल जो है उसको बाद में कोई
वैसे तो अमेरिका में जब एक कानून बनता है तो उसकी बहुत नोक पलक दुरुस्त होती है। अमेरिका में एक कानून इसी तरह से अपने प्रोसेस से गुजरता है जिस तरह से एक नई दवाई जब बनती है उसके ऊपर रिसर्च होती है, उसको चैलेंज किया जाता है, उसको परखा जाता है, उसकी नोक पलक दुरुस्त होती है, उसको देखा जाता है कि इसके हैजर्ड्स तो नहीं है, इसके कोई साइड इफेक्ट तो नहीं। तो इसी तरह से अमेरिका में एक कानून कोई पाकिस्तान की तरह नहीं बनता। को पाकिस्तान में भी थियोरेटिकली कानून के लिए एक प्रोसेस है, लेकिन आपने देखा कि जैसे कि अभी इन्होंने पाकिस्तान में जो आर्मी एक्ट 1952 को अमेंड किया है थ्रू दी आर्मी एक्ट 2023 अमेंडेड, तो वो खड़े खड़े उसका स्क्रिप्ट लाया गया कहीं से, उसके ऊपर कमेटी स्टेज में कोई डिस्कशन नहीं हुई, उसको एक ही दिन के अंदर पास करवा लिया गया। इस किस्म का कोई ड्रामा ढकोसला जो है वो अमेरिका में नहीं हो सकता। तो यहाँ कानून एक बहुत बड़े लंबे प्रोसेस से गुजरता है, और ये कानून मार्च 2023 में सेनेटर जेफ मार्कले ने सेनेट में इंट्रोड्यूस किया। उस वक्त इसकी 2 कमेटी स्टेज की रीडिंग्स हो चुकी हैं, कुछ इसकी नोक पर दुरुस्त हुई है। अभी तक इसे सेनेट का अप्रूवल नहीं मिला। सेनेट के अंदर इसको कहते हैं सेनेट 831, और इसका पेज मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। जब इसको वहां पे आप देख सकते हैं कि ये वहां पे लिखा हुआ नजर आएगा आपको, इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि ये इंट्रोड्यूस हुआ है लेकिन ये सेनेट से पास नहीं हुआ। जब ये सेनेट से पास होगा तो ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में जाएगा, जिसको पाकिस्तानी लोग उर्फ आम में कांग्रेस कहते हैं। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से पास होगा तो ये प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट के पास जाएगा, और फिर इसको उसका असेंट मिलेगा, ये अप्रूवल मिलेगा। लेकिन ये बिल रुकेगा इसलिए नहीं कि ये एक बाई पार्टिसन बिल है। ये अमेरिका की इंटरनल पॉलिटिक्स में एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को कंट्रोल करने के लिए ये बिल नहीं लाया, और इसके ऊपर जाहिर है बहुत जल्दी एक कंसेंसस होगा। ये अमेरिका के की जो इंटरनेशनल रिलेशंस जो हैं और अमेरिका की पॉपुलेशन जो है उसके अंदर जो फॉरेन ओरिजिन पॉपुलेशन है उसकी जो वॉइस ऑफ एक्सप्रेशन है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये कानून जो है लाया जा रहा है। जो पिछली वीडियो मैंने आपको दिखाई वो सेनेटर जेफ मार्कले की मार्च की छोटी सी स्टेटमेंट थी जो उन्होंने उस वक्त उसकी सपोर्ट के लिए हासिल की थी। अब मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूँ सेनेटर जेफ मार्कले की अप्रैल की है, जब वो सेनेट के किसी सेशन के अंदर मौजूद हैं और वहां वो इस बिल को कैसे डिफाइन कर रहे हैं। There needs to be a transnational repression, a hotline carefully staffed, with multiple language abilities, multiple protections, with such confidence that people know that it's not going to be hacked, that they're not going to amplify the problems by reaching out, that the diaspora communities can circulate that information. And I think that would help us really see the full picture and be able to mobilize a much more aggressive response. So I floated that idea last year, and this is the first time I've heard someone bring it back up before the commission, and I'm continuing to seek feedback on it and partnership on it. I hope because you can no longer be free here in the United States of America if your family is being threatened abroad. अच्छा, अब ये समझना जरूरी है कि सेनेटर जेफ मार्कले ने इसको इंट्रोड्यूस तो जरूर किया है, लेकिन इस बिल के जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये कोई सेनेटर जेफ मार्कले के जहन से नहीं पैदा हुए, बल्कि इसके ऊपर पहले बहुत सा काम हुआ है, बहुत सी रिसर्च इसके ऊपर हो रही है। इसमें अमेरिका की जो डिफरेंट स्टेट्स हैं उनकी जो पुलिसिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अमेरिका की हर स्टेट में डिफरेंट पुलिस होती है, हर शहर हर काउंटी में डिफरेंट होती है, उनका भी इसमें इनपुट है। और इसमें अमेरिका की जो मेन फेडरल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जिसको उर्फ आम में FBI कहते हैं, उसका भी इसमें इनपुट है। इसके अलावा की लॉ फर्म्स का भी इनपुट है। सेनेट का इनपुट तो आप देख ही रहे हैं। उसके अलावा इसमें थिंक टैंक्स हैं बहुत से, जैसे फ्रीडम हाउस है, जैसे हेरिटेज फाउंडेशन है, उनके स्कॉलर्स और रिसर्चर्स का भी इसके अंदर बहुत सा इनपुट है। चूंकि इस कानून के बनने के अंदर फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन FBI का बहुत इनपुट है, तो मैं इस स्टेज के ऊपर स्क्रीन शेयर करूंगा आपसे FBI की वेबसाइट की, और वहां से मैं आपको पढ़ के इसके बारे में सुनाना चाहता हूं। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा जब मैं आपको ये पढ़ के सुनाऊंगा। जैसे जैसे मैं ये आपको पढ़ के सुनाता हूं, आप इसके साथ ही अपने जहन में पाकिस्तान की याद भी ताज़ा कर ले कि हो इस वक्त क्या रहा है। ऊपर आप देखें टॉप पे इसके लिखा है ट्रांसनेशनल रिप्रेशन, और यहाँ पर नीचे आपको टेलीफोन नंबर दिए गए हैं, वो भी मैं भी आपको दिखाता हूँ। व्हेन फॉरेन गवर्नमेंट्स स्टॉक यानी ताकुब करें, पीछा करें, इंटिमिडेट डराएं धमकाएं, खौफजदा करें, और असॉल्ट हमला कर दें, मारें पीटें पीपल इन द यूनाइटेड स्टेट्स, इट इज कंसिडर्ड ट्रांसनेशनल रिप्रेशन। यानी ऐसी रिप्रेशन, ऐसा खौफ, ऐसी सप्रेशन जो एक रियासत अपने बॉर्डर्स के बियॉन्ड करती। ठीक, अब आप जरा गौर करें कि इस वक्त पाकिस्तान के रियासती इदारे क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। इसको बाकी पढ़ें तो आपको बहुत क्लियरली समझ आ जाएगा। अब ये ज़ाहिर है खुदा ना खास्ता वो जो लोग कहते हैं कि मैं फलां का एजेंट, इसका एजेंट, उदा एजेंट, ये मैंने तो नहीं लिखा ना भाई कानून, मुझे तो अभी पता चला इसका। इट इज इलीगल
and you can get help to stop it. You can get help to stop it. अब नीचे देखें help कहाँ है. If you are in the US, including a US territory, यानी अगर आप 50 states के बाहर भी जो 2-3 उनकी dependent territories है वहां पर भी हैं, your freedom of speech is protected regardless of your citizenship. पर फिर मैं पढ़ के सुनाऊं उन बेवकूफों को जो पिछले 48 घंटे से मेरे खिलाफ एक चूतिया किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, इसको दोबारा पढ़ें. If you are in the United States, including a US territory, your freedom of speech is protected regardless of your citizenship. और ये नाचीज क्या है? ये जर्नलिस्ट है. How to report? Contact the FBI online at tips.fbi.gov. Call 1-800-CALL-FBI, 1-800-225-5324. Threat intimidation guide भी नीचे दी हुई. अब आ जाए इसमें कि ट्रांसनेशनल रिप्रेशन की फॉर्म्स क्या हो सकती हैं. ट्रांसनेशनल रिप्रेशन में टेक द फॉलोइंग फॉर्म्स: स्टॉकिंग, आपको पीछा करना; हैरेसमेंट, डराना धमकाना, खौफजदा करना; हैकिंग, आपके टेलीफोन फोन आपके लैपटॉप कंप्यूटर में घुस जाना; असॉल्ट, फिजिकल हमला कर देना, जैसा कि एक बलवा पैदा करने की कोशिश करना जिसमें माशाल्लाह हमारे लोग बहुत ज्यादा स्पेशलाइज करते हैं; अटेम्प्टेड किडनैपिंग, अगवा करने की कोशिश करना या अगवा कर ही लेना; फोर्सिंग और कोअर्सिंग द विक्टिम टू रिटर्न टू द होम कंट्री. ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है. जब आप इंटरपोल के जरिए वारंट्स इशू करते हैं, रेड वारंट इशू करते हैं, डराते धमकाते हैं किसी अमेरिकन सिटीजन को या रेजिडेंट को, या यहाँ कोई स्टूडेंट होता है उसके माँ बाप को पीछे आप हैरास करते हैं, उसके बच्चों को हैरास करते हैं, उसके खानदान के उसके कजन को हैरास करते हैं, उसको फोर्स करते हैं कि तुम वापस आओ पाकिस्तान ताकि तुम्हारी हम हड्डी पसली ठीक करें, तो ये उस चीज को एड्रेस करता है. थ्रेटनिंग और डिटेनिंग फैमिली मेंबर्स इन दी होम कंट्री. अब जरा गौर करें इस वक्त कितनी कंप्लेन आ रही है ऐसे अमेरिकन सिटीजन्स की तरफ से कि उनके फैमिली मेंबर्स, कजन्स और रिश्तेदारों को पाकिस्तान में हैरास किया जा रहा है, ये बिजनेस पार्टनर्स को हैरास किया जा रहा है. फ्रीजिंग द फाइनेंशियल एसेट्स. गौर करें इस नाचीज के ऊपर भी पता नहीं कितने केसेस जो हैं वो इस वक्त इस केस के बनाए. मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि 7 केसेस हैं. ऑनलाइन डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन्स, ठीक, जो ऑनलाइन अभी जो सारा 48 घंटे पहले इन्होंने मेरा प्रोपेगेंडा किया है कि मैंने अपनी माँ को भी कत्ल किया, मैंने अपने बाप को भी अंगूठे लगाए, उसकी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया, बेवकूफ के बच्चे, वो सब चीजें जो इन्होंने किस वजह से की हैं, बिकॉज मैंने यहाँ पर एक 3.25 मिनट का एक कमेंट पूछ लिया कांग्रेस की एक रिस्पेक्टेड जगह के अंदर. Governments use transnational repression tactics to silence the voices of the citizens or non-citizens connected to the country. Governments use transnational repression tactics to silence the voices of the citizens और नॉन सिटीजन्स कनेक्टेड टू द कंट्री. यानी पाकिस्तान के तो शहरी हैं ही नहीं, अमेरिका के शहरी हैं, लेकिन उनको भी डरा रहे हैं. गेट इन्फॉर्मेशन फ्रॉम देम और कोअर्स देम टू रिटर्न होम. अब आ जाए हु इज टारगेटेड. फॉरेन गवर्नमेंट्स पाकिस्तान टिपिकली टारगेट political and human right activists, dissidents, journalists, political opponents, religious और ethnic minority groups. यानी अहमदीज को आप टारगेट करने की कोशिश करते हैं, पीटीआई के लोग बैठे हैं उनको टारगेट करने की कोशिश करते हैं, मेरी तरह के जर्नलिस्ट को, शाहीन सेबाई साहब को, साबिर शाकिर जो बरतानिया में बैठे हैं उनको, या पॉलिटिकल जो अपोनेंट्स हैं जैसे शहबाज गिल हैं, जो डिसिडेंट्स आपके बैठे हैं, बलोच डिसिडेंट बैठे हैं, पॉलिटिकल एंड ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट. ठीक, तो ये उसके हवाले से है. यहाँ मैं स्टॉप शेयरिंग करता हूँ. अब मैं ये आपको जो बता रहा हूँ इसमें एक चीज होती है जिसको कहते हैं कॉन्सेप्चुअली टॉप बॉटम. मैं नहीं चाहता, मेरा मकसद नहीं है कि मैं आपको एक लेक्चर दे के यहाँ से चला जाऊं और आप वक्ती तौर पे अम्यूज का मतलब हमने ढूंढ लिया उर्दू में, महजूज हो जाए उससे. खाली मकसद ये नहीं है. मकसद ये है कि आप ज़ाती तौर पे अपने फ़ोन का इस्तेमाल करें, अपने लैपटॉप का इस्तेमाल करें, गूगल में जाएं, वहाँ लिखें ट्रांसनेशनल रिप्रेशन और देखें कि अमेरिका में और कनाडा के अंदर ट्रांसनेशनल रिप्रेशन के हवाले से कितना ज़्यादा काम हो चुका है और उसकी क्या फ्यूचर शक्ल जो है वो आपके सामने आएगी. वहाँ आपको ये भी पता चलेगा कि अभी यूरोपियन यूनियन ने ट्रांसनेशनल रिप्रेशन के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा कानून साजी नहीं की, लेकिन रेस्ट श्योर कि एक दफ़ा जब सेनेट से और हाउस से इस बिल को अप्रूवल मिलेगा तो आप देखेंगे कि यूरोप के भी बहुत से ममालिक के अंदर, यूरोपियन यूनियन के अंदर ट्रांसनेशनल रिप्रेशन के ऊपर कानून साजी जो है वो शुरू हो जाएगी. सो इट इज़ ओनली ए मैटर ऑफ टाइम कि नॉर्थ अमेरिका में, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स में, यूके के अंदर और यूरोपियन यूनियन के 27 ममालिक जो हैं वो ट्रांसनेशनल रिप्रेशन के कवानीन जो है वो डेवलप कर लेंगे. अब मैं आपको चंद सेकंड का एक टुकड़ा दिखाता हूँ जो मेरा ख्याल है कि हेरिटेज फाउंडेशन के फ्रीडम हाउस जो है उनकी एक डिस्कशन है जिसके मैंने चंद सेकंड 10-15-20 सेकंड का एक टुकड़ा मैंने लिया है. और ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि इंटरपोल जो है ये भी महसूस किया गया एज ए रिजल्ट, जैसे ये कानून ने डेवलप किया इसके कॉन्सेप्ट ने, कि ये जो अथॉरिटेरियन हुकूमतें हैं उसमें ताजिकिस्तान का जिक्र है, ईरान का जिक्र है, ये अपने सिटीजन्स को या डायस्पोरास जो है उनके रहते हैं नॉर्थ अमेरिका में, उनको हेरास करते हैं थ्रू द यूज ऑफ इंटरपोल. और इंटरपोल का यूज इसलिए ज्यादा एफिशिएंट हो गया है
کہ گزشتہ چند برسوں میں چونکہ انٹرپول نے جو انٹرنیشنل پولیسنگ ہے اس کا جو ہیڈ کوارٹر پیرس میں ہے اس نے اپنے آپ کو زیادہ کمپیوٹرائز کر لیا ہے. جب ریکویسٹ کسی گورنمنٹ کی آتی ہیں وہ ایک اپنا جعلی قسم کا, جیسے پاکستان کی عدالتیں جس قسم سے کیس بناتی ہیں خدا کی پناہ اللہ اللہ معاف کریں, تو وہ جب ظاہر انٹرپول کو بھیج دیتے ہیں تو انٹرپول والے اپنی ایفیشنسی دکھانے کے لیے اس کے اوپر ایک ریڈ وارنٹ جو ہے ایشو کر دیتے ہیں. یہ لا اب چیلنج کرنے لگا ہے اور یہ انٹرپول کو یہ ایڈوائز کریں گے اور بتائیں گے کہ بھائی ہوش کے ناخن لیں, آپ نے اپنے آپ کو مس یوز نہیں ہونے دینا ہے. اور انٹرپول کا جو مس یوز کرتی ہیں پاکستان کی طرح کی حکومتیں, ایران کی طرح کی حکومتیں, ترکی کی طرح کی حکومتیں, ان کا راستہ یہ قانون روک دے گا. میں آپ کو پہلے اس کی ایک سائٹ کا چھوٹا سا شارٹ کا ٹکڑا سناتا ہوں اور اس کو دیکھیں, اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کی امیجیٹ اپلیکیشن پاکستان کے حوالے سے کیسے بنتی ہے. Transnational repression is when states cross borders to silence nationals abroad. So this is quite a broad term encompassing a broad range of tactics that includes assassinations, renditions, unlawful deportation, spyware, family intimidation. Of those, at least 12 abused Interpol during the time period we examined. So this is genuinely a global problem. اب یہ انٹرپول کے حوالے سے آپ نے ڈسکشن دیکھی, اب میں آپ کے سامنے ایک لائیو پریکٹیکل ایگزامپل اس کی رکھتا ہوں. پرومیننٹ پاکستانی انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جناب احمد نورانی صاحب, جن کو اسلام آباد میں ان کو اسالٹ کیا گیا, کرمنل اسالٹ کی, ان کو زخمی کر دیا, سر پہ ان کے لوہے کی راڈز ماری. وہ تو کوئی اوپر سے لوگ آ گئے اس وقت جس کی وجہ سے یہ اسالٹ کرنے والے وہاں سے دوڑ گئے, ورنہ مقصد ان کا شاید احمد نورانی کو قتل کرنا تھا. یہ مین جو آپارا کو سڑک جاتی ہے 0 پوائنٹ کی طرف سے, وہاں پر یہ جرم کیا گیا. 2017 میں ہوا. اس کے بعد میرا خیال ہے 2018 میں وہ یہاں پہ امریکہ میں آ گئے. انہوں نے یہاں سے تعلیم بھی حاصل کی, یہاں سے ماسٹرز کیا, پھر ایک ویب سائٹ بنائی, اس پہ وہ کام بھی کرتے ہیں, ابھی بھی بہت محنت مزدوری کرتے ہیں. میری ان سے 1-2 دفعہ فون کے اوپر بات بھی ہوئی. احمد نورانی کے خلاف پاکستان کی حکومت نے انٹرپول کے وارنٹ ایشو کیے ہیں. وہ کیا کہ انہوں نے باجوہ صاحب کی جائیداد کے حوالے سے انہوں نے ایک سٹوری چھاپی, اور اس سٹوری میں حالانکہ وہ بن ہی نہیں سکتا کیس, اس کی وجہ یہ ہے کہ ایز اے جرنلسٹ ان کے پاس جو فیکٹس آئے وہ باجوہ صاحب کے ٹیکس ریٹرن کے حوالے سے تھے. اگر ایف بی آر کے لوگوں نے وہ فیکٹس لیک کیے ہیں, وہ ان کی ایک ڈفرنٹ قسم کی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ایف بی آر کے قانون کے تحت ان کو ایک شہری کے ٹیکس ریٹرنز کے جو کوائف اور اس کے جو مندرجات یعنی اسٹیٹسٹکس ہیں وہ ان کو لیک نہیں کرنے چاہیے تھے. لیکن اگر جرنلسٹ کی ذمہ داری صرف اس حد تک ہے کہ جو چیز وہ پبلش کرتا ہے وہ حقائق پہ مبنی ہے کہ نہیں, تو انہوں نے نارتھ امریکن سائٹ ہے, انہوں نے حقائق پہ مبنی وہ فیکٹس جنرل باجوہ کے ٹیکس کے پبلش کیے. پاکستان میں ان کے خلاف کیس چلایا گیا, ان ایبسینشیا ان کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کر دیا گیا. اس کے بعد ان کے وارنٹ جو ہے وہ ایشو کر دیے گئے. ٹرانس نیشنل ریپریشن کا قانون یہ کہتا ہے کہ یہ ٹرانس نیشنل ریپریشن کی جا رہی ہے جہاں انٹرپول کو مس یوز کیا جاتا ہے. میرا نہیں خیال کہ ابھی احمد نورانی کو خود اس چیز کا ٹھیک طرح سے احساس ہوا ہے. اب ان کو احساس ہو جائے گا جب میرا وہ یہ ویلاگ دیکھیں گے. یہ اس کی امیجیٹ امپورٹنس جو ہے وہ بنتی ہے. اس سٹیج کے اوپر میں آپ کو ایک چھوٹی سی میں نے ایک ٹکڑا کاٹا ہوا ہے ایک کینیڈین سائٹ کا, ٹرانس نیشنل ریپریشن کا. ایک تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کینیڈا میں بھی اس کے حوالے سے کام ہو رہا ہے. سیکنڈلی بہت خوبصورتی سے یہ گرافک پریزنٹیشن ہے, اس کو آپ یہاں پہ سن سکتے ہیں. یہ میرا خیال 15-20 سیکنڈ کی ویڈیو ہے. یہ ٹرانس نیشنل ریپریشن کو فرام اے کینیڈین لا کے پرسپیکٹو سے ایکسپلین کرتی ہے. In the past, escaping your country of origin was an important step towards finding safety. But with the expansion of tools available to authoritarian governments, activists can now be affected by what's known as digital transnational repression. These tools allow governments to reach beyond borders and gain access to activists' social media and email accounts through surveillance and hacking attempts. In speaking with dissidents who have relocated to Canada, it's clear that digital transnational repression is having a serious impact on the advocacy work, sense of security, and emotional welfare of these communities. But there is little support for victims who experience such targeting, and policy efforts to date have been insufficient. اچھا, اب یہ بڑا سمجھنا ضروری ہے کہ یہ قانون بنانے والے جیسے سینیٹر جیف ماکرے اور یہ سب لوگ ہیں, ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ روس ہے, چین ہے, ایران ان کا ٹارگٹ ہے, ان کا ٹارگٹ تاجکستان ہے, ان کے ٹارگٹ بالکل بھی پاکستان نہیں ہے جب انہوں نے ڈیبیٹ کرنی شروع کی. لیکن جب قانون بن جاتا ہے, جیسے آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کی حکومت نے قوانین بنائے تھے شاید تحریک انصاف کے خلاف ڈسیڈنٹس کے, وہ بعد میں نواز شریف صاحب کے اور ان کے لوگوں کے خلاف استعمال ہوئے. پی ٹی آئی نے جو پی کا ایمینڈڈ ایکٹ تھا 2016 کا ایکٹ بنایا تھا نواز شریف صاحب نے, اس وقت پی ٹی آئی والوں سے تنگ تھے. اس کے بعد 2000 میرا خیال ہے 19 یا 20 میں اس کا ایک ایمینڈڈ ایکٹ جب فواد چودھری صاحب منسٹر انفارمیشن تھے وہ آیا, اور بعد میں حالانکہ وہ ایمینڈڈ ایکٹ کو اطہر من اللہ صاحب جو چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, انہوں نے سسپینڈ کر دیا تھا. باوجود اس کی سسپینشن کے یہ جو کواسائی مارشل لا گورنمنٹ آئی ہے پی ڈی ایم کی, یہ پھر بھی
پیکا کے امینڈڈ ایکٹ کو استعمال کرتے رہے. تو اسی طرح سے جب ایک قانون کہیں بن جاتا ہے تو وہ اسی طرح سے جس طرح سے منی پلانٹ یا بیل کو آپ کہیں لگاتے ہیں وہ پھیل کے پوری دیوار کو کور کر لیتی ہے, وہ خود ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرح گرو کرنے لگ جاتی ہے. تو ہر قانون اپنا راستہ خود سے بنا لیتا ہے. یہاں اس وقت میں بہت ہی کریڈیبل وجوہات کی وجہ سے یہ بتا رہا ہوں کہ اس کے بہت زیادہ خطرہ ہے کہ یہ جو ٹرانس نیشنل ریپریشن کا قانون ہے یہ پورا کا پورا ٹھک کر کے پاکستان کے اوپر اپلائی ہو جائے گا. دیکھیں اس کا خطرہ اس لیے محسوس کیا جا رہا ہے کہ پچھلے کئی مہینوں سے, میرا خیال ہے 6-7-8 مہینے سے انکریزنگلی جو پاکستانی امریکن ہیں جو یا تو سٹیزنز ہیں یا ریزیڈنٹس ہیں یا یہاں پہ کسی بھی وجہ سے ہیں, ان کی انکریزنگ کمپلینٹس جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے رشتہ داروں کو, ان کے فیملی ممبرس کو یا بزنس پارٹنرس کو یا ان کے بزنسز کو پاکستان میں ہراس کیا جا رہا ہے. ان کے بزنس ورکرز کو بھی ایسی رپورٹس ہیں کہ ان کے بزنس ورکرز اگر فیصل آباد میں ہیں, کراچی میں ہیں, ان کی فیکٹری ہے, ان کا کوئی یونٹ ہے, ان کو ہراس کیا جا رہا ہے, ان کے اوپر پریشر جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے. ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک کوئی ڈسیڈنٹ یہاں پہ ہے, کوئی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہے, اس کی بہن یا بہنوئی جو ہیں ان کو حراست میں لے لیا گیا. اس کو یہ کہا گیا کہ تم یہ ٹویٹ جو ہے ان کو ڈیلیٹ کر دو ورنہ تمہاری بہنوئی کا یہ کر دیں گے, اس کو مار دیں گے جان سے, تم اپنا پاسورڈ جو ہے وہ ہمارے حوالے کر لو. یہ کلاسک اینڈ کلیئر ایگزامپلس ہیں ٹرانس نیشنل ریپریشن کی جو پاکستانی حکومتی اداروں کی طرف سے ہو رہا ہے. بہت سے لوگ امریکہ میں ایسے ہیں, مجھے کم از کم 1 درجن سے زیادہ ایسے لوگ ملے ہیں جو پاکستان ان کو ٹریول کرنا تھا انہی مہینوں میں, پچھلے 1-2 مہینوں میں, لیکن اب انہوں نے ٹریول نہیں کیا. وہ مسلسل اپنے ٹریول کو ڈیلے کر رہے ہیں یا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جائیں گے ہی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یا تو وہ کسی نہ کسی حکومت پاکستان کے خلاف کسی پروٹیسٹ ریلی کا حصہ تھے, وائٹ ہاؤس کے سامنے انہوں نے پروٹیسٹ کیا, کسی اور جگہ پہ پروٹیسٹ کیا, ان کی تصویریں آ گئیں, انہوں نے ٹویٹ کیے یا ٹویٹر یا فیس بک یا واٹس ایپ کے اوپر ان کی پکچرز چلتی رہیں, اور وہ خوفزدہ ہیں, وہ سہمے ہوئے ہیں کہ جب وہ پاکستان میں جائیں گے تو ان کو ایئرپورٹ پہ گرفتار کیا جا سکتا ہے. جیسا کہ خدیجہ شاہ چونکہ امریکن سٹیزن بتایا جاتا ہے, یا کوئی ایک اور خاتون بھی تھی جن کو زمان پاک کے باہر سے پکڑ لیا, تو وہ بھی اس حوالے سے ڈرے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ بھی واقعات ہوتے ہیں کہ پبلک پلیسز کے اندر جو ہے ایسے لوگوں کو بھیجا جاتا ہے, ایسے عناصر اور ایلیمنٹس کو بھیجا جاتا ہے جو ہمارے اداروں کے پیرول کے اوپر ہوتے ہیں پریزیومبلی, یا ان کے ساتھ کسی طرح سے لنکڈ ہوتے ہیں. جیسے 26 تاریخ کو جب میں کانگریس کی جو بلڈنگ تھی, ریبن آفس کی جو بلڈنگ تھی, ریبن ہاؤس آفس بلڈنگ جو تھی, جہاں پہ سیمینار اور ڈسکشن ہو رہی تھی پاکستان کے حوالے سے, وہاں کچھ ایسے ایلیمنٹس کو بھیجا گیا جو کلیئرلی پاکستان کی لگ رہا تھا کہ ایمبیسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. ان میں سے ایک شخص جو ہیں جن کا میرے سے کوئی تعلق نہیں, میں نے ان کو کبھی زندگی میں دیکھا نہیں, میں ان کو جانتا نہیں, پہچانتا نہیں, ان کو جاننے پہچانے کی مجھے کوئی ذرا بھر ایک سیکنڈ کے لیے بھی خواہش نہیں ہے. انہوں نے آ کے میرے اوپر ایک طرح سے ایک وربل جنگ پیدا کرنے کی کوشش کی, یہ کہہ کے کہ آپ یہاں پر کمپلین کر رہے ہیں کہ آپ کو خطرہ ہے, لیکن مجھے تو پتہ نہیں پی ٹی آئی کے لوگوں نے مارا ہے. اس کے بعد انہوں نے ایک کاغذ نکال لیا جس پہ پتہ نہیں کسی پولیس کا تھا, اور وہ پتہ نہیں خاصا پرانا کاغذ تھا, جس طرح سے لوگ ایک میڈیکل کا کوئی نسخہ لے کے پھر رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمیں ڈاکٹر نے لکھ کے دیا تھا. آپ اس نسخے کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ 2 سال پرانا نسخہ ہے. یہ بھی کئی مہینے پرانا کوئی پولیس کا کوئی کاغذ تھا جس میں انہوں نے کوئی کمپلین کی ہوئی تھی, اور اس کی بیسس پہ انہوں نے مجھ سے وہاں پر ایک بحث شروع کر دی. پھر مجھے کسی نے کان میں بتایا, وہ آپ ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں, کہ بھئی یہ بیسکلی سارا ڈرامہ جو ہے یہ آپ کو غصہ دلا کے پرووک کر کے آپ کی ویڈیو بنانے کی کوشش ہے. دس از آلسو این ایگزامپل آف ٹرانس نیشنل ریپریشن. اس کی وجہ کیا ہے؟ بیکاز میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, یا تو میرا کوئی ذاتی ان سے تعلق ہو, جھگڑا ہو. جھگڑا وہاں ہوتا ہے جب کوئی شخص دوسرے شخص کو پہچانتا ہے. جس شخص کو آپ نے کسی کے ساتھ کبھی پانی بھی نہیں پیا, اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا, اس کو جانتے نہیں, اس کا نام آپ کو نہیں پتا, پہلے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, اس کے ساتھ آپ کا جھگڑا نہیں ہوتا ہے. تو ظاہر ہے ایسے کیریکٹرز کو پریزیومیبلی فرام اے پیورلی انالیٹیکل پوائنٹ آف ویو ان کو بھیجا جاتا ہے. تو یہ جو ویڈیو آپ دیکھتے ہیں اسکرین کے اوپر, یہ ایک اور ایگزامپل ہے ٹرانس نیشنل ریپریشن کی, جہاں ایک نون پرومیننٹ جرنلسٹ کو ہراساں کرنے کے لیے, خوفزدہ کرنے کے لیے, اس کی آواز کو دبانے کے لیے. اور یہاں پر کیا ہے کہ کانگریس کے اندر کھڑے ہو کے, چونکہ میں نے 3.25 منٹ کا ایک سوال اور کامنٹ کیا ہے اور میں نے ایک آگے سے اس کا جواب ایلیسٹ کیا ہے, تو اب مجھے وہاں پر باقاعدہ ایسے لوگ جو بھیجے جاتے ہیں ناصر, تو وہ فون کے اوپر اپنے ان کے جو ماسٹرز ہوتے ہیں پیچھے, پیرول ماسٹرز جنہوں نے ان کو کنٹرول کیا ہوتا ہے, ان کے ساتھ ظاہر ہے ان کا تعلق ہوتا ہے. تو ایک پلان کر کے آپ کسی کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ان صاحب نے ہراساں کر کے اس کی ویڈیو بنائی, اور اس ویڈیو کو انہوں نے خود اپنے, میرا خیال اپنے ٹویٹر ہینڈل سے ریلیز بھی کیا. تو میں یہ اسی طرح سے آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ چیز ہے کیا. اس میں انڈرسٹینڈیبلی پاکستانی انتظامی جو ڈھانچہ ہے پورا کا پورا ریاست کا, اس کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے, ایک مینٹل بیریئر ہے. مینٹل بیریئر اس لیے ہے کہ پاکستان میں وہ ٹوٹل امپیونٹی سے آپریٹ کر رہے ہیں. یعنی امپیونٹی کی اگر آپ انگریزی کے لفظ کی اردو بنائیں تو وہ ہوگا خوف خدا.
یعنی کوئی خوف خدا چکے ہے ہی نہیں, کسی اکاؤنٹیبلٹی کا, کسی پکڑ کا, کسی اسکروٹنی کا ان کو خوف ہے ہی نہیں پاکستان کے ریاستی اداروں کو, ڈھانچوں کو. تو اس لیے وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں ان کو پوچھ نہیں سکتا. نہ کوئی عدالت ہے, نہ کوئی سپریم کورٹ ہے, نہ کوئی سیشن کورٹ ہے, نہ کوئی ریگولیٹری باڈی ایگزسٹ کرتی ہے. جو افسر چاہتا ہے, اوپر سے کسی کے ذہن میں خیال آ جاتا ہے, وہ کہتا ہے پکڑ لو, مار لو, اٹھا لو, لٹکا دو, ویڈیو بنا لو, آڈیو نکال دو, ویڈیو ریلیز کر دو. ابھی جیسے آپ, اگر یہ امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو شہید ارشد شریف کو جس طرح سے قتل کیا گیا یہ ہو نہیں سکتا. اگر امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو پھر شہید ارشد شریف کے قتل کے بعد اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہوتی, اب تک لوگ پکڑے جاتے, اس کے نتیجے میں کچھ لوگ جیل میں ہوتے, نہیں ہوا. اگر امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو جس طرح سے 10,000 لوگوں کو پکڑ لیا اور اس نے ہزاروں لوگوں کو ابھی تک نہیں چھوڑا, یہ ہو نہیں سکتا تھا. امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو جس طرح سے عمران ریاض گم ہے, 80 دن ہو گئے ہیں, یہ ہو نہیں سکتا تھا. امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو جس طرح سے علی محمد خان کو 80 دن کے بعد چھوڑا ہے, اور میرا خیال علی شہریار آفریدی کو ابھی تک نہیں چھوڑا, یہ ہو نہیں سکتا. اگر امپیونٹی کا کلچر نہ ہو تو جس طرح سے ڈاکٹر یاسمین راشد کا چلان ہی نہیں پیش ہوا تھا چند دن پہلے تک, ان کو پکڑا ہوا ہے. جس طرح سے میاں اسلم جو موجود ہی نہیں تھا لاہور میں, اس کے اوپر دہشت گردی کے پرچے بنائے. یہ سب ایگزامپلز ہیں ایک ڈھانچے کے جو امپیونٹی کے کلچر کی اس کو عادت ہو گئی ہے. چونکہ اس کے اوپر کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, کوئی پکڑ نہیں ہے, کوئی ریگولیشن نہیں ہے, کوئی عدالت ہی نہیں بیٹھی ہوئی, کوئی دیکھنے والا ہی نہیں ہے, کسی کو حساب کتاب اور جواب دینا ہی نہیں ہے. تو ان کی عادت اور ان کا مزاج اور ان کا بیہیویئر اور ان کا ڈی این اے اس قسم کا بن گیا. اب یہی ڈی این اے جب وہ لے کر یہاں پہ آتے ہیں, بیکاز وہ آتے ہیں بالکل لائک, کوئی ایگزامپل نہیں میرے ذہن میں لفظ نہیں یوز کرنا چاہتا, تو وہ ایک نئی دنیا میں آ جاتے ہیں جس کے میکینزمز کی ان کو کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. اور یہ تمام جو ممالک جن کا میں نے پہلے نام لیا, چونکہ ان ساروں کو کسی میکینزم کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, چونکہ یہ ساری ہی اتھارٹیرین اور فیشسٹ قسم کی اسٹیٹس ہیں, اس لیے انہی کے خلاف یہ قانون جو ہے وہ بن رہا ہے. اچھا, یہ کہنا ضروری ہے کہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹاپ آف مینجمنٹ ہائرارکی کے اوپر جو ٹاپ کا آفیشل ہوتا ہے یا ٹاپ کا ڈیسیجن میکر ہوتا ہے, اس کا اپنا مائنڈ اور ویژن بڑا کلیئر ہوتا ہے, وہ ہوتا ہمبل ہے, اس کا سوفیسٹیکیٹڈ مائنڈ ہوتا ہے. لیکن اس کے نیچے جو مشینری امپلیمنٹ کرنے والی ہوتی ہے وہ بہت بلنٹ ہوتی ہے, اس کی کوئی مائنڈ ٹریننگ یا اس کا کوئی سافٹ ویئر جو ہے وہ چینج نہیں ہوا ہوتا. اب دیکھیں نا, سافٹ ویئر چینج کی جنرلی پاکستان میں کیا اس کا مطلب یہ رہتا ہے کہ مار پیٹ کے کسی کا سافٹ ویئر ٹھیک کر دیں, لیکن سافٹ ویئر اپڈیٹ کا تو زیادہ یعنی صحیح مطلب یہ ہے کہ آپ کو اپنے کانسیپٹس کو ریوائز کرنا ہے اور ان کو آپ کو دنیا کے ساتھ ملا کر چلنا ہے. تو سافٹ ویئر جو ہے نیچے امپلیمنٹیشن عام کا ریوائز نہیں ہوا ہوتا. ان کیس آف پاکستان انٹیلیجنس کمیونٹی, وہ چونکہ آگے انہوں نے پولیس کا بھی استعمال کرنا ہے, پھر انہوں نے بہت سے کرائے کے لوگ بھی ہائر کیے ہوئے ہوتے ہیں جو ان کے پے رول کے اوپر ہوتے ہیں, وہ کسی آرگنائزیشن کا حصہ نہیں ہوتے ایز سچ. تو یہ امپلیمنٹیشن عام خاصی رف ہے اور خاصی کروڈ ہے, اور اس کا جو مائنڈ فریم ہے وہ کہیں یعنی مڈل آف دا 20th سینچری کا مڈل ہے, 1950 کی 1940-50 1960 کی جو مینٹیلٹی ہے اس کے اندر ان کے انرشیا میں یہ اریسٹڈ ہے. اب ان کے بیہیویئر کو چینج کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے, اس کے لیے بڑی محنت جو ہے وہ کرنی پڑی. ایک اور بہت بڑا پاکستانی چیلنج یہ ہے کہ جو فیوڈل مائنڈ سیٹ ہے, جو فیوڈلزم ہے, جو فیوڈل مائنڈ سیٹ ہے, اس کو بجائے اس کے کہ اس مائنڈ سیٹ کو ختم کیا جاتا, پاکستان کے ریاستی ڈھانچے نے فیوڈل مائنڈ سیٹ کو اڈاپٹ کر کے اس کو گلوریفائی کر دیا ہے. اور فیوڈل مائنڈ سیٹ کو انگریزی کے چند جملے بھی سکھا دیے ہیں, فیوڈل مائنڈ سیٹ کو ایس یو وی کے اندر, شوگن میں, روور کے اندر, لینڈ روور میں بھی بٹھا دیا ہے, اور فیوڈل مائنڈ سیٹ جو ہے اس کو ٹائی بھی لگا دی ہے, فیوڈل مائنڈ سیٹ کو سوٹ بھی پہنا دیا ہے, لیکن مائنڈ جو ہے وہ بالکل فیوڈل ہے. کئی دفعہ جس طرح سے یہ لوگ مہنگی مہنگی ایس یو ویز چلاتے ہیں لاہور, اسلام آباد, پنڈی میں, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایس یو وی نہیں چلا رہے, کسی گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایسے ایسے کر کے اس کو چلا رہے ہیں, بیکاز وہ اس کو اس طرح سے ایک پاور پروجیکشن کے لیے استعمال کرنے کی کوشش جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو جناب یہاں پہ جو پرنسپل چیلنج ہے پاکستان کے انتظامی ڈھانچے کے لیے وہ ہے to learn new things and to unlearn old things, یعنی مائنڈ کو ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ ایسی چیز نہیں جو نہیں ہو سکتی. اگر میں آپ کو یاد کراؤں, بہت سے لوگ جو یعنی جن کا تعلق فار انسٹنس ملٹری سے ہے یا پولیس سے ہے, ان کو یاد ہوگا کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد جب پاکستان اور ہندوستان بنے تو اس وقت جو اسٹینڈرڈ ایشو تھا گن کا, جو سپاہی کے پاس ہوتی تھی, وہ 303 قسم کی گن تھی, جو ایک انگلش گن تھی, اینفیلڈ .303 یا 303 اس کو کہتے تھے, اور اس کی میں کوشش کرتا ہوں آپ کو تصویر بھی دکھا دوں ویکیپیڈیا وغیرہ سے. اور یہ جو تھی یہ تقریباً 100 برس تک, 90-100 برس تک اینفیلڈ گن کے ڈفرینٹ ورژن جو ہیں وہ برٹش انڈین آرمی جو ہے وہ استعمال کرتی تھی. فرسٹ ورلڈ وار میں بھی اس کو یوز کیا, سیکنڈ ورلڈ وار میں اس کو یوز کیا. جب پاکستان بن گیا تو اس کے بعد جو امریکن گن جو امریکنز نے یوز کی تھی سیکنڈ ورلڈ وار میں, مارک 1 جو ایک طرح کا جرمن ورژن تھا اس کا, M1 یا مارک 1 جو ہے, وہ پاکستان آرمی کو ملی اور ان کو اس کو لرن کرنا پڑا. بڑی ایکسائٹمنٹ بھی تھی کہ ایک نیا ہتھیار آ گیا. پھر مارک 1 کے بعد ریویژن ہوتی رہی اور فائنلی اس وقت ایک جرمن جو گن کا جو پاکستانی ورژن ہے جس کو G3
कहते हैं बेसिकली एक जर्मन गन है जिसका वर्जन इस्तेमाल किया जाता है। एयरफोर्स की बड़ी अच्छी एग्जांपल है, 1965 में पाकिस्तान का जो मेन टूल या वेपन था, जो मेन प्लेटफॉर्म था कॉम्बैट का, वो आई थिंक F-86 सेबर जहाज थे। उसके बाद फिर मिराजेस पे पाकिस्तान एयरफोर्स चली गई, उस पर उन्होंने अपने आप को ट्रेन किया। फिर वो F-16 जैसे इंतहाई सोफेस्टिकेटेड जिसके इलेक्ट्रॉनिक्स या एवियोनिक्स थे, उसके ऊपर उन्होंने अपने आप को ट्रेन किया। और फाइनली जो है अभी जैसे कहा जाता है कि JF जॉइंट स्ट्राइक फाइटर JS-17 जो है उसके बहुत अच्छे एवियोनिक्स हैं। वैसे आई एम नॉट रियली श्योर कि F-16 से ज़्यादा बेहतर होंगे, लेकिन वो हैं। तो हर जगह जब पायलट्स को नया प्लेटफॉर्म मिलता है, नया वेपन सिस्टम मिलता है, तो उनको बहुत ज़्यादा रीट्रेन अपने माइंड को करना पड़ता है। बस अब एक एग्जांपल देके मैं इस पूरी डिस्कशन को ख़त्म कर देता हूँ। मैंने एक वीडियो देखी, मुझे किसी ने भेजी, जिसमें दुनिया न्यूज़ के ऊपर 2 ब्रिगेडियर साहिबान को, एक गालबन ब्रिगेडियर हारिस थे, दूसरे गालबन ब्रिगेडियर वकार थे। ब्रिगेडियर वकार से तो मेरा कोई तारुफ है नहीं, मुझे याद नहीं पड़ता, लेकिन ब्रिगेडियर हारिस हैज़ बीन अ ग्रेट मेंटोर। वो मेरे प्रोग्राम्स में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करते रहे हैं। आई ऑलवेज हैव वेरी गुड रिकलेक्शंस ऑफ हिम। वो आके ज़ाहिर एस्टैब्लिशमेंट का जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। तो ब्रिगेडियर हारिस, ब्रिगेडियर वकार जो हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छी साफ सुथरी लैंग्वेज में एक पुराना घिसा पटा जो एस्टैब्लिशमेंट का पूरा नैरेटिव है वो उन्होंने वहां पे दिया। अब यहाँ पर विदाउट एनी यानी विद ऑल रिस्पेक्ट जो चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि ब्रिगेडियर हारिस, जिनका मैं बहुत ही ज़ाहिर मेरा ताल्लुक भी रहा है, क्योंकि मेरे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करते रहे हैं, स्पेशल ट्रांसलेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, वो पुरानी बातें कर रहे हैं। उनके सॉफ्टवेयर के अपडेट की ज़रूरत है। जैसे मेरा सॉफ्टवेयर है, मैं अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करता रहता हूँ। बहुत से लोग मेरी उम्र के हैं जिन्होंने अपने सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किए, लेकिन मैं अपने सॉफ्टवेयर को बाय ट्रैवलिंग, बाय रीडिंग, बाय एक्सपेरिमेंटेशन, बाय एक्सपोजर, बाय मीटिंग न्यू पीपल, बाय पुटिंग माई सेल्फ इन न्यूअर सिचुएशंस, मैं अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करता हूँ। अब मैं जब पाकिस्तान से निकला हूँ तो बहुत तेजी से मुझे अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करना पड़ा है, किसी के प्रेशर में नहीं, हालात की मजबूरी की वजह से, बिकॉज मैं एक नए सिस्टम, नए कल्चर, नई सिविलाइजेशन, नई तहजीब का हिस्सा हूँ, नए मैनर्स हैं यहाँ पे। यहाँ जब से आया हूँ एक सॉफ्टवेयर मेरा ये अपडेट हुआ है कि टाई पहनने की कोई जरूरत नहीं है, गर्मी है तो मारो गोली, टी शर्ट में भी कहानी चल जाती है, कहीं पे भी आप जा सकते हैं। तो बहरहाल तो सॉफ्टवेयर मुझे अपना अपडेट करना पड़ा है। जो ब्रिगेडियर साहब दोनों फरमा रहे थे, और उसमें बड़ी मुझे हंसी भी आई, वही कह रहे थे कि जिस तरह से मोहित पिज़ादा ने पाकिस्तान के बारे में बात की है, कभी किसी अमेरिकन जर्नलिस्ट ने अमेरिका के बारे में इस तरह की बात की है, कभी किसी हिंदुस्तानी जर्नलिस्ट ने की है। भाई अब देखें इसमें कितनी बड़ी एक सॉफ्टवेयर अपडेट की जरूरत है, क्योंकि वो रहे ही नहीं मेरा ख्याल है अमेरिका के अंदर, या आए होंगे एज ए टूरिस्ट आए होंगे, किसी रिश्तेदार को मिलने आए होंगे। जितना अमेरिका की, मैं कोई लफ्ज नहीं सख्त इस्तेमाल करना चाहता, लोग कहते हैं, लेकिन जितने अमेरिका की बजाते हैं अमेरिकी, और जितने अमेरिका के लोग अमेरिका की तनकीद करते हैं, डन टू डेथ कर देते हैं। ये वो मुल्क है जहाँ की हॉलीवुड की बेस्ट सेलर फिल्मों में दिखाते हैं कि प्रेसिडेंट करप्ट था, प्रेसिडेंट मर गया है, प्रेसिडेंट कत्ल हो गया है, पावर वैक्यूम पैदा हो गया है, जनरल्स करप्ट हैं, पुलिस करप्ट है, ठीक है, व्हाइट हाउस के ऊपर कब्जा हो गया है, एलियंस आ गए हैं, फौज लड़ नहीं पा रही, निकम्मे हैं, सरेंडर कर दिया है, फलां चीज आ गई है, फलां चीज आ गई है। मतलब यहाँ तो ऐसी ऐसी हुकूमत की और रियासत की फिल्म के जरिए, मीडिया के जरिए, अब ज़ाहिर है फिल्म इज पार्ट ऑफ द मीडिया, और जो लोग न्यूयॉर्क टाइम्स पढ़ते हैं, जो लोग वॉशिंगटन पोस्ट पढ़ते हैं, जो लोग उसके कॉलम्स पढ़ते हैं, और उनको तो छोड़ दें तो फिर बड़े मेन स्ट्रीम किस्म की पब्लिकेशंस हैं, जो सेकेंडरी पब्लिकेशन के अंदर अमेरिका की ठुकाई की जाती है, उसकी तो खुदा की पनाह है। अगर उस किस्म की ठुकाई पाकिस्तान की रियासती इदारों की कोई करना शुरू कर देगा तो दांतों तले पसीना आ जाएगा। हिंदुस्तान, कितनी दफा हुआ है कि हिंदुस्तान की एजेंसीज ने अपने किसी लीडिंग टेलीविजन एंकर का ताकुब दुबई में किया, किसी और जगह पे अबू धाबी में किया, उसको अफ्रीका के किसी मुल्क में मार डाला, उसकी फिर बाद में कत्ल की इन्वेस्टिगेशन नहीं होने दी। कितनी दफा हुआ है। और हिंदुस्तान की हिंदुत्व एस्टेब्लिशमेंट की जो सबसे बड़ी ओरिजिनल खौफनाक क्रिटिक है अरुंधति राय, वो कितनी दफा उसको हिंदुस्तान से दौड़ के बाहर जाना पड़ा, वो तो उधर ही रहती है। कितनी दफा हुआ है कि उसको रात को आईबी ने दरवाजे पे नॉक करके उसका दरवाजा तोड़ा और उसको उठा के ले जाके बंद कर दिया, वो गुम हो गई। मेरा तो नहीं ख्याल कि कभी भी ऐसा हुआ है। तो आई थिंक दिस इज क्वाइट एन आंसर टू इट। सो आई थिंक ये जो पूरी एक वेल रिसर्च वीडियो करने का मकसद ये था कि मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी जो है, अपनी जो एक वो अपनी जो बिगड़ी हुई आदतें हैं उसके ऊपर थोड़ा सा उनको गौर फिक्र करने की जरूरत है। इट इज इन द बेस्ट सेंस, विद ऑल माई सिंसियरिटी, आई एम सजेस्टिंग एंड एडवाइजिंग देम फॉर दिस। थैंक यू।